ओला डॉक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें। अस्सलाम वालेकुम। क्या आप बुढ़ापे में घुटने के जोड़ की ख़राबी का इलाज सिर्फ़ ऑपरेशन है? इस सिलसिले में आज हम बात करेंगे। मेरा नाम डॉक्टर इब्राहिम फ़ारूक पाशा है और मैं तकरीबन अरसा 32 साल से ऑर्थोपेडिक और स्पाइन सर्जन्स के इलाज में करता रहा हूँ। घुटना इंसान का बहुत अहम उज़्व है और इसकी साख्त कुछ इस तरह होती है कि सामने यहाँ चिकनी हड्डी होती है, यहाँ ऊपर रान की हड्डी होती है, नीचे ये टांग की हड्डी होती है और इसके दरमियान ये जोड़ होता है जिसे हम घुटना कहते हैं। और इसके दरमियान ये छोटी छोटी दो कार्टिलेजेस होती हैं जो कि मेनिस्कस कहलाती हैं। पाकिस्तान के टॉप डॉक्टर्स के साथ अपॉइंटमेंट बुक करें, वो भी पेशेंट फीडबैक देखते हुए। लाखों लोगों की तरह पाकिस्तान के सबसे बड़े डॉक्टर नेटवर्क का फायदा उठाएं और आज ही ओला डॉक ऐप डाउनलोड करें। ओला डॉक, डॉक्टर का अपॉइंटमेंट आसानी से। इसकी ख़राबी की बेशुमार वजूहात हैं, लेकिन बुढ़ापे में बहुत सारे लोगों में घुटना आहिस्ता आहिस्ता उम्र की वजह से, हड्डियों की कमज़ोरी की वजह से, ज़्यादा वज़न की वजह से या कम एक्सरसाइज करने की वजह से या कुछ ख़ास किस्म की ऑक्यूपेशन या काम ऐसे हैं जो करने की वजह से ख़राब हो जाता है। और इसकी ख़राबी मुख्तलिफ़ सतहों से शुरू होती है। अब हमने इसके इलाज के बारे में देखना है कि इसका इलाज क्या हो जब ये एक बार ख़राब हो जाए। तो जैसे मशहूर है कि परहेज़ इलाज से बेहतर है, तो सबसे पहले इसके लिए परहेज़ की जाती है। परहेज़ में सबसे अहम चीज़ ज़मीन पर ना बैठना है। आप कुर्सी पर बैठें, नी जॉइंट को 90 डिग्री के एंगल पर रख के बैठें और वर्जिश करें। अपना कैल्शियम इंटेक अच्छा रखें। अगर आपका वज़न ज़्यादा है तो वज़न कम करें। और घुटने की ख़ास एक्सरसाइज़ होती हैं जो कि बहुत आसान हैं, उनको किया जाए तो बहुत सारे मरीज़ों को अपनी दर्द से निजात मिल सकती है और उन्हें किसी डॉक्टर या किसी फिज़िशियन या किसी के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। वो इसी परहेज़ से अपना इलाज कर सकते हैं। लेकिन जब ये बीमारी थोड़ी बढ़ती है या किसी और वजह से उनका दर्द ख़त्म नहीं हो पाता तो वो किसी अच्छे ऑर्थोपेडिक सर्जन के पास जा सकते हैं। जब वो ऑर्थोपेडिक सर्जन के पास जाएंगे तो वो इस परहेज़ के साथ उनका कुछ इलाज करेगा। ये इलाज दवाइयों की सूरत में हो सकता है जो खाने वाली भी हैं और ऊपर घुटने के ऊपर लगाने वाली भी हैं, और फिर घुटने के अंदर दाखिल करने वाली भी कुछ अद्वियात होती हैं जिसमें स्टीरॉयड बहुत ज़्यादा, स्पेशली जिन लोगों को शुगर नहीं होती, बहुत कारआमद होते हैं। इसके अलावा आजकल नई जेल्स आ गई हैं, जिस तरह ऑयल्स होते हैं, गाड़ी के इंजन के अंदर आप ऑयल डालते हैं तो इंजन जो है स्मूथ हो जाता है, रवां हो जाता है। इसी तरह ये जेल्स होती हैं जो घुटने के अंदर डालें तो सर्टन पीरियड्स के लिए घुटने की अलामात कम हो जाती हैं, दर्द कम हो जाती है, सोजन कम हो जाती है और मरीज़ नॉर्मल या करीब नॉर्मल ज़िंदगी गुजारना शुरू कर देता है। और इसके बाद आजकल नई तहकीक आई है जिसको स्टेम सेल थेरेपी कहती हैं, जिसके ज़रिए बहुत सी बीमारियों का इलाज हो रहा है। दुनिया में नई रिसर्च चल रही है, हज़ारों लाखों करोड़ों लोग इस रिसर्च और इस तरीका इलाज के बाद फैज़याब हो रहे हैं। इसको हम स्टेम सेल थेरेपी कहते हैं। स्टेम सेल्स में आपका अपना खून लिया जाता है और उसके मुख्तलिफ को प्रोसेस किया जाता है और उसके फैक्टर्स निकाल के उसको प्लेटलेट रिच प्लाज्मा थेरेपी या PRP की फॉर्म में इंजेक्शन से दाखिल कर दिया जाता है घुटने में। उससे घुटने की जो कार्टिलेज होती है, जो ख़राब घुटना होता है, वो आहिस्ता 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 रिपेयर होना शुरू होता है और मरीज़ की अलामात में बहुत हद तक कमी वाक़या हो जाती है। स्टेम सेल की एक और फॉर्म भी होती है, उसमें पेट के फैट से या कूल्हे की हड्डी में से हड्डी के अंदर से सेम तरीके से सेल निकाले जाते हैं, केमिकल्स निकाले जाते हैं और उससे स्टेम सेल थेरेपी की जाती है, जिससे मरीज़ को कई सालों तक फ़ायदा हो सकता है। ये दोनों तरीका इलाज अल्हम्दुलिल्लाह हम कामयाबी से कर रहे हैं। और अगर ये तमाम तरीके जो कि बग़ैर ऑपरेशन के हैं ये फ़ेल हो जाते हैं या मरीज़ की बीमारी इतनी ज़्यादा एडवांस है कि वो तरीके कारआमद नहीं हैं, तो फिर घुटने का ऑपरेशन भी किया जा सकता है या घुटना तब्दील
کیا جا سکتا ہے۔ گھٹنا تبدیل کرنا ایکچولی غلط ٹرم ہے یا غلط اصطلاح ہے۔ اس میں کوئی ایسی چیز نہیں ہوتی کہ ہم گھٹنا نکال دیتے ہیں اور نکالنے کے بعد اس کی جگہ پر ایک نیا گھٹنا ڈال دیتے ہیں، جو اس کی وجہ سے ہمارے بہت سارے دوست احباب بہنیں جو سی ہیں مائیں وہ پریشان ہو جاتی ہیں کہ یہ تو میرا گھٹنا نکال کے تو نیا گھٹنا ڈال دیں گے۔ ایکچولی اس کو ہم ری سرفیسنگ کہتے ہیں۔ آپ اس کو سمجھانے کے لیے یہ ہے کہ اگر جس طرح یہ گھٹنا ہے تو اس کی گھٹنا تبدیل کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو گریش لائن ہے اس کے ہلکے ہلکے تھوڑے تھوڑے کٹ جو کہ تقریباً 7 ملی میٹر یا 5 ملی میٹر تک ہوتے ہیں ان کو نکالا جاتا ہے۔ اس طرح گھٹنے کے اندر سے یہ جو خراب کارٹلیج ہے منسکائے ہے یہ صرف نکالے جاتے ہیں، اور جو بون ہے یا ہڈی ہے وہ صرف 3 ملی میٹر تک کاٹی جاتی ہے۔ تو اس کو ایز سچ ری سرفیسنگ آرتھوپلاسٹی کہنی چاہیے، کیونکہ اس میں ہم صرف جو خراب سطح ہے جو کھردری ہو گئی ہے اور ٹیڑھی میڑھی ہو گئی ہے جو چلنے پھرنے میں خرابی پیدا کر رہی ہے اور رکاوٹ پیدا کر رہی ہے اس کو تبدیل کر کے اور نئی جو سی ہے وہ سطح سے کر دیتے ہیں، ریپلیس کر دیتے ہیں۔ اس کے کامیابی کے امکانات بھی بہت زیادہ ہیں، 99% سے بھی زیادہ لوگوں کو اس میں فائدہ ہوتا ہے، اور کمپلیکیشن اس میں ہو سکتی ہیں جس طرح کسی بھی آپریشن میں کمپلیکیشن ہوتی ہیں وہ بھی 1% سے کم ہیں، اور جو 1% کا کمپلیکیشن ہوتی ہیں وہ بھی ٹریٹیبل ہیں۔ تو اس میں ایسا نہیں ہے کہ اگر آپ کا خدا نخواستہ آپ کی بدقسمتی ایسی تھی کہ آپ کو 1% کمپلیکیشن ہو گئی تو آپ بالکل ہی ختم ہو جائے گا آپ کا گھٹنا۔ اس میں بھی جیسے طریقہ علاج موجود ہیں جس میں دوبارہ آپریشن کر کے یا دوائیوں سے اس گھٹنے کو چلایا جا سکتا ہے اور آپ کو اس سے بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ تو میرے مشورے کے مطابق جب آپ کو گھٹنے میں تکلیف ہوتی ہے یا گھٹنا درد کرتا ہے یا گھٹنا سوجن کرتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ درد آپ کو کہہ رہا ہے کہ آپ اس گھٹنے کی تھوڑی سی حفاظت کریں۔ اگر آپ کو نیچے زمین پر بیٹھنے پر درد ہو رہی ہے تو درد خود اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک عطیہ ہے جو آپ کو کوشن ہے، ایک وارننگ ہے کہ آپ سرٹن ایکٹیویٹیز نہ کریں، کیونکہ ایسی کچھ بیماریاں ہوتی ہیں جس میں مریض کو درد کا احساس نہیں ہوتا، اگر ایسے لوگوں میں جن میں درد کا احساس نہیں ہوتا یہ گھٹنا خراب ہونا شروع ہو جائے تو ان کو پتہ ہی نہیں چلتا۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو یہ کوشن ہے، یہ جو وارننگ ہے ان کے اندر موجود نہیں ہوتی، تو یہ گھٹنے بہت جلدی خراب ہو جاتے ہیں اور ناقابل علاج رہتے ہیں۔ تو آپ کیا کہتے ہیں درد کے لیے جب آپ کو گھٹنے میں درد ہو جو باتیں میں نے کہی ہیں ان پر عمل کریں، پہلے پرہیز کریں، زمین پر نہ بیٹھیں، ورزش کریں اور اپنا وزن کم کریں، اچھی ڈائٹ رکھیں، واک رکھیں اور کسی اچھے آرتھوپیڈک سرجن کو دکھائیں جو آپ کا علاج جون سا ہے وہ بغیر آپریشن کے بھی کر سکتا ہے۔ تو جو شروع میں ہم نے سوال اٹھایا تھا کہ کیا گھٹنے کی خرابی کا علاج بڑھاپے میں بغیر آپریشن کے ذریعے ممکن ہے، تو جی ہاں، اس کا جواب یہ ہے کہ اس کا بالکل علاج ممکن ہے۔ اس کا علاج پرہیز سے ممکن ہے، ورزشوں سے ممکن ہے، اور مختلف قسم کی جو جیلز ہیں گھٹنے میں ڈالنے سے ان سے ممکن ہے، اور جو پلیٹلیٹ رچ پلازما تھراپی جو نئی آئی ہے یا سٹیم سیل تھراپی جو نئی آئی ہے جو کارٹلیج یا گھٹنے کو بناتی ہے، اندر کارٹلیج کو ریپیئر کرتی ہے، اس سے ممکن ہے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ڈسکشن یہ جو ہے باتیں ہیں یہ اچھی لگی ہوں گی، کارآمد لگی ہوں گی، اور اگر آپ کو گھٹنے میں درد ہے یا بڑھاپے میں بیماری میں پرابلم ہو رہا ہے یا آپریشن سے پہلے آپ کنسلٹیشن کرنا چاہتے ہیں تو میں نیشنل ہاسپٹل ڈیفنس میں میرا کلینک ہے، وہاں میں بیٹھتا ہوں، اور نصیر ہاسپٹل میں بیٹھتا ہوں، اور پھر سب سے بڑھ کر اولا ڈاگ سے آپ میری اپوائنٹمنٹ لے سکتے ہیں، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو شفا دے گا۔